नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो टॉपिक है मेरे पास वो है दुआ करने का हुक्म और इसकी फ़जीलत। सूरत गाफिर की आयत नंबर 60 है। वक़ाला रब्बुकुम अदऊनी अस्तजिब लकुम। अल्लाह ताला ने फरमाया और तुम्हारे रब ने कहा मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकार को कबूल करूँगा। देखिए इसमें अल्लाह ताला बंदे मोमिन को हमें हुक्म अल्लाह ताला ये दे रहा है कि मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकार को कबूल करूँगा। मैं ही तुम्हारी दुआओं को सुनने वाला हूँ, उनको कबूल करने वाला हूँ। इसलिए बंदे मोमिन का ये ईमान होना चाहिए कि जब वो अल्लाह को पुकारे, उससे दुआ करे, तो उसको ये यकीन होना चाहिए कि उसका रब ही है जो उसकी दुआओं को कबूल करता है और उनको सुनता है। इसलिए हमें चाहिए कि जब भी कोई मुसीबत, परेशानी, कोई तकलीफ़ या आजमाइश आए तो हमें अल्लाह ही के आगे झुकना है, उसी से हमने सरगोशी करनी है, उसी से अपने दिल का हाल हमने बताना है। क्योंकि सूरत अल-आराफ की आयत नंबर 55 है और अल्लाह ताला ने फरमाया तुम अपने रब को गिड़गिड़ाते हुए और पोशीदा तरीके से पुकारो। बेशक अल्लाह ताला हद से तजावुज़ करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। अब सबसे पहले हम ये देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या तरीक़ाकार था दुआ करने का। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जामिया दुआओं को पसंद फरमाते थे और उनके मासवा को छोड़ देते थे। इसे अबू दाऊद ने बयान किया है। अब यहाँ पे जामिया दुआ का मतलब ये है कि अल्फाज थोड़े हों और मफ़हूम बहुत वसी हो। इसलिए अपने अल्फाज में दुआ करने की बजाय ज़्यादा जो है पसंदीदा बात यह है कि मसनून अल्फाज में दुआ की जाए। इसलिए कि एक तो वो नहायत जामिया होती हैं और दूसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकले हुए अल्फाज हैं जो तासीर और बरकत रखते हैं। जैसे अगर हम वालिदैन के लिए हम दुआ कर रहे हैं तो उनके लिए हम ये दुआ कर सकते हैं रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। जैसे अगर हम दुनिया और आखिरत के लिए जब हम दुआ करें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दुआ है अल्लाहुम्मा आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरती हसनतम वक़िना अज़ाबन्नार। क्योंकि बुखारी और मुस्लिम में यही दुआ बताई गई है कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर यही दुआ करते थे, ए अल्लाह तू हमें दुनिया में भी भलाई अता कर और आखिरत में भी भलाई अता कर और हमें आग के अज़ाब से बचा। इसलिए कहा जाता है कि हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी जब कोई दुआ करते तो इन्हीं अल्फाज में वो दुआ करते जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किया करते थे। इसी तरह सही मुस्लिम की हदीस है कि हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तक़ा वल आफ़ाफ़ा वल गिना। ए अल्लाह मैं तुझसे हदायत, परहेज़गारी, पाक दामनी और बेनियाज़ी का सवाल करता हूँ। अब देखें कि इन दुआओं में कितने जामिया अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं कि जिसमें अल्लाह ताला से हदायत भी मांगी गई, परहेज़गारी भी मांगी गई, पाक दामनी और बेनियाज़ी की भी दुआ की गई। इसलिए हमें चाहिए कि इन दुआओं को, इन मसनून दुआओं को हम याद करें और अपनी नमाज में, अपनी दुआओं में हम शामिल करें इनको। इसी तरह सही मुस्लिम की एक और हदीस है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमरो बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ की, अल्लाहुम्मा मुसर्रिफ़ल क़ुलूबी सर्रिफ़ क़ुलूबना अला ताअतिक। ए अल्लाह दिलों को फेरने वाले हमारे दिलों को अपनी अताअत की तरफ फेर दे। अब देखें कि ये दुआ बहुत ही अहम है क्योंकि इसमें नेकी पर इस्तकामत की दुआ की गई है।
کیونکہ نیکی کے کام میں اگر اللہ کی توفیق اور اس کی مدد شامل نہ ہو تو بہت سے موقعوں پر انسان کا دل جو ہے وہ تنگی کی طرف آ جاتا ہے، یا شیطان اسے ورگلانے لگتا ہے، یا وہ برائی کی طرف مائل ہونے لگتا ہے۔ تو اس لیے اس دعا میں دیکھیں کہ دعا کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے دل کو اپنی اطاعت کی طرف تو پھیر لے۔ اسی طرح اور بہت سی مسنون دعائیں ہیں جن سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنی جامع دعائیں کی ہیں، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ان دعاؤں کو یاد کریں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی غیر موجودگی میں جب اس کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کی کتنی فضیلت اور اہمیت ہے۔ سورۃ الحشر کی آیت نمبر 10 ہے، اور ان کے لیے جو ان کے بعد آئے وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب ہمیں بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان لائے۔ اسی طرح سورۃ محمد کی آیت نمبر 19 ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور اپنے گناہ کی بخشش مانگ اور مومن مردوں اور مومن عورتوں کے لیے بھی۔ ان آیات میں ہمیں پیٹھ پیچھے دوسروں کے لیے مغفرت کی دعا کرنے کا بیان ملتا ہے جس سے اس کی فضیلت واضح ہوتی ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو بھی مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے لیے پیٹھ پیچھے دعا کرتا ہے تو فرشتہ کہتا ہے تیرے لیے بھی اس کی مثل ہو۔ اب اس سے واضح ہوتا ہے کہ دوسرے مسلمان بھائی کے لیے غائبانہ طور پر دعا کرنے سے انسان کو یہ فائدہ حاصل ہوتا ہے کہ اس کے حق میں بھی فرشتے اللہ تعالیٰ سے سفارش کرتے ہیں کہ یا اللہ اس کو بھی وہی کچھ عطا کر جو یہ دوسرے کے لیے دعا کر رہا ہے۔ اس لیے اب ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں اپنی دعاؤں میں دوسروں کو بھی شامل کرنا ہے۔ جب ہم اپنے لیے دعا کریں تو دوسروں کے لیے بھی دعا کریں۔ جب ہم اپنی کسی بیماری کے لیے دعا کریں تو جتنے بھی لوگ بیمار ہیں، جتنے بھی ہاسپٹل ایڈمٹ ہیں یا گھروں میں لوگ جو بیمار ہیں، ان سب کے لیے ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت کاملہ اور تندرستی عطا فرمائے۔ جب ہم اپنی اولاد کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کے نیک ہونے کے لیے اور ان کو ہدایت یافتہ ہونے کے لیے دعا کرتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ساتھ ہم دوسروں کے بچوں کے لیے بھی ایسے ہی دعا کریں، کیونکہ ایسا کرنے سے فرشتے بھی اللہ کے حضور ہمارے حق میں دعا کریں گے۔ اسی طرح صحیح مسلم کی ایک اور حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسلمان مرد کی اپنے مسلمان بھائی کے لیے پیٹھ پیچھے دعا قبول ہوتی ہے، اس کے سرہانے ایک فرشتہ مقرر ہے، وہ جب بھی اپنے بھائی کے لیے بھلائی کی دعا کرتا ہے تو اس پر مقرر فرشتہ کہتا ہے آمین۔ اے اللہ اس کی دعا قبول فرما اور تیرے لیے بھی اس کی مثل ہو۔ اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہماری غیر موجودگی میں ہماری پیٹھ پیچھے ہمارے لیے دعا کریں تو ہمیں اپنا عمل اس طرح کا رکھنا ہوگا کہ لوگ ہمارے لیے دعا کریں، تاکہ کسی ایک کی گئی دعا ہمارے حق میں قبول و منظور ہو جائے اور ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے۔ آمین ثم آمین۔ اب ہمیں کیا کرنا ہے کہ اللہ کی ذات پر کامل ایمان رکھتے ہوئے اسی سے ہم نے مانگنا ہے، اسی سے ہم نے دعا کرنی ہے اور اپنی دعاؤں کو سنت کے مطابق کرنا ہے اور جامع دعا اپنی دعا کو بنانا ہے، اور مسنون دعاؤں کو یاد کرنے کی ہم نے کوشش کرنی ہے، اور جہاں ہم اپنے لیے دعائیں کریں وہاں پہ دوسروں کے لیے بھی ہم نے دعا کرنی ہے، کیونکہ احادیث سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جہاں ہم دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں تو وہاں پہ فرشتے ہمارے لیے بھی دعا کریں گے، اور اپنے عمل کو ہم نے اس طرح بنانا ہے کہ لوگ ہمارے حق میں دعا کریں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔